अहम खबर के साथ मैं हूं आपकी मेजबान रमशा कंवल। आपको बताएं कि गैर कानूनी इंसानी आज़ा फरोख करने वाला गैंग गिरफ्तार कर लिया गया और FIA ने लाहौर में कार्रवाई की है, जिसके जरिए ये गैंग गिरफ्तार किया गया है। गुर्दे बेचे जाते थे और ये बैरून मुल्क लोगों को भेजे जाते थे और बड़ा पैसा कमाया जा रहा था। जो गिरोह हुआ है गिरफ्तार, उसमें 5 लोग शामिल हैं और उसमें एक और जो अहम बात है वो ये कि यंग डॉक्टर एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर अल्तमश भी उसमें शामिल है और दीगर डॉक्टर जो हैं वो एक कमरे के अंदर इलाज करा करते थे और लोगों से गुर्दे निकालकर, जो कि 50 लाख रुपए वो वसूल कर रहे थे और जिनसे गुर्दे निकाले जा रहे थे उनसे 1,30,000 रुपए में उनको ये गुर्दा ले लिया जाता था और ऑपरेशन किया जाता था। क्या मामला है, एक रिपोर्ट तैयार की, आपको पहले वो दिखाते हैं, फिर मेहमानों का तारुफ भी और गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। रिपोर्ट देखिएगा। लाहौर में गुर्दों की गैर कानूनी पेवंदकारी के घिनौने कारोबार का इंकशाफ हुआ है। लाहौर में FIA ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट एक्ट के तहत पहली कार्रवाई की गई। गैर कानूनी ट्रांसप्लांट करने वाले 3 डॉक्टर्स समेत 2 अफराद को हिरासत में ले लिया गया। जनरल अस्पताल के डॉक्टर फवाद और सर्विसेज के डॉक्टर अल्तमिश और दीगर 2 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया। डोनर रिक्शा ड्राइवर आमिर ने पाकिस्तानी खातून को गुर्दा अतिया किया। मरीजों में ईसा और मिसेस मुनीरा दोनों का ताल्लुक ओमान से है। मुंतजिम एक शख्स बड़ी ढिठाई से अपनी डोरा पीटता रहा। जनाबे अली, ये बात बिल्कुल झूठ है, ये बात बिल्कुल गलत है कि मैं कुछ सरपरस्ती कर रहा हूँ। और झूठ पर झूठ बोलता रहा। इंसानियत के डॉक्टर कातिल की सुने। ऑपरेशन यूनिफॉर्म पहने साफ मुकर गया। कहता है कि मैं यहाँ आया तो मुझे ये कपड़े पहना दिए गए। मुझे बाद में इन्होंने, मैं बाद में आया हूँ, मुझे नहीं पता किसने ये किया या क्या नहीं किया। मुझे तो कपड़े, मेरी शलवार कमीज पहनी हुई थी, अभी इन्होंने कहा कि ये किट पड़ी है, ये पहनो। अभी मुझे मार के पहनाई गई है ये चीज। FIA ऑफिसर ने मीडिया को बताया कि थिएटर में ऑपरेशन जारी था कि छापा मारा गया। ये साहब एनेस्थीसिया के डॉक्टर हैं और झूठ बोल रहे हैं। उन्होंने इंकशाफ किया कि रिक्शा ड्राइवर ने अपना गुर्दा 1,30,000 में बेचा, जबकि ये लोग मरीजों से 30 से 40 लाख वसूल करते हैं। ये जो मौसूफ डॉक्टर अल्तमश हैं, ये एनेस्थीसिया के स्पेशलिस्ट हैं और ये गैर कानूनी धंधे में मौके पे गिरफ्तार हुए हैं। ये इंतहाई बेबुनियाद और लग बात कर रहे हैं। ये डॉक्टर फवाद साहब जो हैं, आप ये ख़ुद मुलाजा करें कि किट में मौजूद हैं। इनकी किट जो है तमाम की तमाम और इनके हाथ खून आलूदा हैं। दोनों जो डोनर्स हैं वो आपके सामने बेहोश पड़े हुए हैं। जो लोग इसमें मुलविस थे उन्हें FIA ने गिरफ्तार कर लिया है। डिप्टी डायरेक्टर FIA जमील खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सलमान आबिद साहब और प्रोफेसर डॉक्टर सईद अख्तर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि प्रेसिडेंट ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट सोसाइटी के प्रेसिडेंट हैं, सदर हैं। उनसे भी बात करेंगे, लेकिन पहले जमील खान साहब की जानिब बढ़ते हैं, उनसे बात करते हैं। जमील खान साहब, ये लोग मुकर गए थे जब आप लोगों ने इन्हें गिरफ्तार किया और कह रहे थे कि उन्हें ये कपड़े पहनाकर यहाँ पर ले आया गया है और वो ऐसे किसी काम में मुलविस नहीं है। डॉक्टर भी अगर इन्हें कहा जाए तो मेरे ख्याल से आप तो कहने की बात ही नहीं, क्योंकि डॉक्टर्स का जो पेशा है वो तो इतना डिग्निफाइड होता है, लेकिन ये जिस तरह के काम करते में मुलविस पाए गए हैं, उसके बाद इनका क्या कहना था और क्या मजीद लोग भी इसमें शामिल हैं जिन्हें गिरफ्तार किया जाएगा अभी? जी मैडम, बहुत शुक्रिया। ये एक पूरा हीनियस रैकेट है जिसमें डॉक्टर्स, एजेंट्स और पैरामेडिक्स शामिल हैं और ये ग्रोह जो है, ये जो घिनौने धंधे में मुलविस हैं, ये अक्रॉस द पंजाब, अक्रॉस द पाकिस्तान, बल्कि पाकिस्तान से बाहर तक भी इनका नेटवर्क फैला हुआ है। चूंकि ये एक मोस्ट प्रॉफिटेबल कारोबार है, गैर कानूनी अमल है, जिसमें 1 लाख रुपए में ये इंड्यूसमेंट दे के एक गुर्दा गरीब की गुर्बत को एक्सप्लॉइट करते हुए निकालते हैं और उसको 6 मिलियन से 7 मिलियन में ये ट्रांसप्लांट करके फरोख्त करते हैं। तो ये एक दरिंदगी की एक इंतहा है कि जिस दरिंदगी से और जिस ढिठाई से जो इन्होंने कहा है आपके सामने, तो ये तो एक इनके लिए क्रिमिनल इसका रिकॉर्ड भी है। डॉक्टर फवाद मुमताज खान जो अभी बड़ी ढिठाई से कुछ बात कर रहे थे कि मुझे तो जबरदस्ती इन्होंने यूनिफॉर्म पहनाई है, इसकी वीडियोस भी अवेलेबल हैं जब ये ऑपरेशन कर रहा था और जब ये गुर्दा डाल रहा था, पूरे ऑपरेटर्स और पूरा सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट वहां पे मौजूद था। ऑपरेशनल कंडीशन में तो हमने गिरफ्तार किया है। मजीद में आपको गुजारिश, ठीक है, बहुत शुक्रिया। जमील खान साहब हमारे साथ मौजूद है। प्रोफेसर डॉक्टर सईद अख्तर साहब की जानिब बढ़ते हैं। ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट सोसाइटी भी है और ये इस एक्ट के तहत ही मुकदमा तो अब दर्ज कर लिया गया है, तो किस तरह से कार्रवाई होगी, सजाएं क्या होती हैं और अब इस गिरोह के खिलाफ क्या एक्शन लिया जाना चाहिए? प्रोफेसर साहब जी, थैंक यू।
میں ایز اے پریزیڈنٹ آف ٹرانسپلانٹیشن سوسائٹی آف پاکستان اس قسم کے اقدامات کی شدید مذمت کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں ہماری گورنمنٹ FIA یہ قابل تحسین لوگ ہیں جنہوں نے اس قسم کے غلیظ اور گندے کام کو ایکسپوز کیا، اور یہ تو صرف ٹپ آف دا آئس برگ ہے۔ آپ یہ دیکھیں نا کہ ظلم کی انتہا ہے کہ اس قسم کے آپریشنز گھروں میں پرفارم کیے جا رہے ہیں، چونکہ میں ایز اے ٹرانسپلانٹ سرجن ہم لوگ ایکسٹریم ڈگری آف کیئر کرتے ہیں جب ٹرانسپلانٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ جس کمرے میں ٹرانسپلانٹ ہو رہا ہوتا ہے وہ پراپر آپریٹنگ روم ہوتا ہے، اس میں جو ہوا اندر آ رہی ہوتی ہے وہ فلٹرڈ ہوا ہوتی ہے تاکہ کسی طرح مریض کو کوئی انفیکشن نہ لگ جائے۔ یہ سارے مریض ان کے نظام دفاع کو کمزور کیا جاتا ہے، تو یہ تو ذرا سا بھی ان کو انفیکشن ہو گیا تو یہ تو تباہی ہو جائے گی۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایون پاکستان میں قانون بننے کے باوجود جو ہوٹا یا ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کا قیام ہے، یہ کام ابھی بھی بڑے دھڑلے سے جاری ہے، اور اس قسم کے درجنوں ان پروفیشنل گندے لوگ جو کہ پروفیشن کے نام پہ ایک دھبا ہیں، اس قسم کے کام میں ڈے اینڈ نائٹ ملوث ہیں۔ اور جہاں گورنمنٹ کے اچھے کام کو سراہنا چاہیے، وہاں ہمیں یہ بات بھی کہنا چاہیے کہ ان کے خلاف اور مزید ایکشن کی ضرورت ہے تاکہ اس قسم کے تمام رنگز کو بریک کیا جائے، ارسپیکٹو کہ وہ کتنے پاورفل ہیں۔ اور جس طرح سے پروفیسر صاحب آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ایک گروہ گرفتار ہوا ہے، یقیناً اس کی ایک چین بھی ہوگی اور بھی بہت سارے لوگ اس طرح کے کام کرتے ہوئے ملوث پائے گئے ہوں گے۔ پہلے بھی کئی کارروائیاں کی جا چکی ہیں اور ایسے لوگوں کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ سلمان عابد صاحب، ایک تو بڑا اہم پوائنٹ یہ ہے کہ گھروں میں پورا سیٹ اپ لگایا ہوا ہے، تو آس پڑوس کے لوگوں کو یقیناً اس بارے میں معلومات ہوتی ہوں گی اور اسی وجہ سے شاید یہ کارروائی بھی کی گئی ہو۔ لیکن مریض جو وہاں پر جا رہے ہیں، علاج کروا رہے ہیں، وہ بھی اپنی صحت کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، نہ صرف ڈاکٹرز اس میں ملوث ہیں صرف پیسے بچانے کے لیے۔ دیکھیے نا رمشا، بات بنیادی یہ ہے کہ میڈیکل کا شعبہ یا صحت کے شعبے سمیت ہر قسم کے شعبے میں ایک مافیا بن چکا ہے، اور اس مافیا کا کنٹرول جو ہے وہ اتنا مضبوط ہو چکا ہے کہ وہ اکیلا نہیں کام کرتا، اس کے ساتھ ملوث بے شمار لوگ ہوتے ہیں، بے شمار انتظامی معاملات ہیں، سیاسی معاملات ہوتے ہیں، اور ان سب کو بنیاد بنا کر وہ یہ سارا کام کرتا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ اگر پاکستان میں کوئی قانون کی حکمرانی کا نظام ہو، احتساب کا نظام ہو، لوگوں کو سزائیں ملے اور باقاعدہ ایک مؤثر نگرانی کا نظام ہو جو دیکھا جائے کہ کون کیا کیا کر رہا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ نے اپنی حکمرانی کے نظام کو ٹھیک نہیں کرنا تو اس طرح کے واقعات پہ ہم اپنا ماتم تو کریں گے، لیکن یہ واقعات رکنے والے تو نہیں ہیں، یہ واقعات تو تبادلہ سے ہوتے رہیں گے۔ جیسے بھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں یہ چیزیں چلتی رہیں گی، لیکن سوال یہ ہے کہ کب ہمارا قانون حرکت میں آتا ہے۔ اب یہ لوگ پکڑے گئے، کیا مسئلہ یہ ہے کہ کیا ان لوگوں کو سزائیں مل سکیں گی یا کوئی ان کی سیاسی سرپرستی کر کر یہ باہر نکل آئیں گے؟ تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہر شعبے میں، اور خاص طور پہ ایک میڈیکل کا شعبہ ایسا ہے جیسے آپ نے ابتدا میں کہا تھا کہ اس میں خدمت خلق ہوتا ہے، اس میں خدا ترسی ہوتی ہے، اس میں انسانی جان انوالو ہوتی ہے۔ اگر آپ اس پروفیشن کے اندر رہ کے اس قسم کے کام کر رہے ہیں، مکروہ دھندے چلا رہے ہیں، مکروہ گروہ چلا رہے ہیں، تو پھر آپ یہ اندازہ لگائیے کہ کیسے ہم یہ کہیں گے کہ ہمارا یہ جو مقدس پیشہ ہے اس میں بھی کچھ شفافیت باقی رہ جاتی ہے۔ افسوس ہوا جب میں نے یہ خبر دیکھی تو بہت افسوس ہوا، کیونکہ اس میں وہ افراد شامل ہیں، وہ ڈاکٹرز شامل ہیں جو کہ ایک پوری جماعت کی، پوری ایسوسییشن کی نمائندگی کرتے ہیں۔ اس میں بھی میرا موقف یہ ہے، اس میں بھی میرا موقف یہ ہے رمشا، وہ بھی ہائیلی ایکٹیو ہیں۔ تو ایسے لوگوں کا اس چیزوں میں ملوث ہونا، جہاں آپ اپنے مطالبات کے لیے ہر آئے روز، ہر آئے دن کے بعد آپ سڑکوں پر موجود ہوتے ہیں کہ ہمیں اختیارات دیے جائیں، ہمیں ہمارے جو مطالبات ہیں وہ ہمارے پورے کیے جائیں، لیکن آپ پیچھے یہ کارروائیاں کر رہے ہیں، تو پھر کیسے آپ کے اوپر لوگ ٹرسٹ کریں گے؟ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، اسی نقطے پر بات کریں گے۔ اسٹے ود اس۔ تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی، اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں، پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ، یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس ڈی این اے۔ ہم عوام ہیں یا رعایا، ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شباب، کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست
बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनून की हिकायात खून चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आप खबर के साथ में आपको एक बार फिर कहेंगे खुशामदीद। बात करें प्रोफेसर साहब, आपसे जानना चाहूंगी कि देखें जब ट्रेनिंग हो रही होती है डॉक्टर्स की, ओट टेकिंग भी की जाती है, लेकिन उसके बावजूद ऐसे काम किए जाते हैं, तो क्या वजह है कि डॉक्टर्स इस तरह के गैर कानूनी कामों में आजकल बहुत ज्यादा मुलविस पाए जा रहे हैं? ये तो एक गिरोह गिरफ्तार हुआ है, इससे पहले भी कई केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं इस तरह के। जी, इसमें देखें पढ़ाने में एथिक्स सिखाई तो जाती हैं, लेकिन ये डॉक्टर्स भी मुआशरे का एक हिस्सा हैं। और सबसे अहम चीज़ ये है कि किसी मुआशरे में अगर कानून पे अमल दरामद ना हो, और सिर्फ इसी रेफरेंस में नहीं किसी भी रेफरेंस में, तो वो फिर ये क्रिमिनल एलिमेंट है। यानी इनको मैं तो डॉक्टर्स कहता भी नहीं, यानी ऑब्वियसली इन्होंने एक मेडिकल का स्कूल किया हुआ है, लेकिन दे आर नो डिफरेंट देन एनी अदर क्रिमिनल। असल में तो इसमें रमशा जो हमें जो सिस्टम की जो वीकनेस को रिफ्लेक्ट करता है वो ये वीकनेस है कि हमारे यहाँ लॉ इज़ एज गुड एज इन्फोर्समेंट ऑफ द लॉ का कोई इन्फोर्समेंट नहीं है। और मैं समझता हूँ अब ये गवर्नमेंट के लिए एक बहुत कड़ा इम्तहान है कि अगर वो इन लोगों को अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचा दें और जिससे ऐसी स्ट्रिक्ट पनिशमेंट इनको मिले, इनके लाइसेंसेस कैंसिल हों, इनके मेडिकल प्रैक्टिस करने के लाइसेंस कैंसिल हो, जेल हो, 10 साल की जेल की सज़ा है। अच्छा प्रोफेसर साहब, आपकी एसोसिएशन इनको सजाएं देने के लिए क्या किरदार अदा कर सकती है? हमारी एसोसिएशन तो एक प्रोफेशनल्स की एसोसिएशन है और वो सिर्फ रेकमेंड कर सकती है। ऐसे किसी भी आदमी को, बहुत से लोग हमारी एसोसिएशन में घुसने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम उनको बिल्कुल भी
الاؤ نہیں کرتے کہ ہمارے آرگنائزیشن میں وہ انٹر ہو سکیں، تاکہ وہ پھر اپنے آپ کو کہہ سکیں کہ جی ہم ایک بڑی کریڈیبل آرگنائزیشن کا پارٹ ہے. لیکن ہمارے پاس کوئی یعنی ایگزیکٹو اتھارٹی نہیں ہے. ہوٹا کے پاس اب ایک ہوٹا کو الحمدللہ ہم کوشش کریں کہ ان کو امپاور کیا جائے اور وہ اس چیز کو لے کے آگے بڑھ سکیں. صحیح ہے. سلمان عابد صاحب، جس طرح سے ہم بات کریں ایسوسییشنز کی، اور ڈاکٹر التمش کا تعلق وائی ڈی اے سے ہے اور جنرل سیکرٹری بھی رہے ہیں، اسے جانے سے پہلے میں نے جو پوائنٹ اٹھایا تھا کہ دیکھیں آپ پوری ایک ایسوسییشن کی نمائندگی کر رہے ہیں. آپ بار بار ینگ ڈاکٹرز کو ہم دیکھتے ہیں کہ سڑکوں پر ہوتے ہیں اپنے مطالبات کے لیے. تو آپ کیا اس لیے مطالبات کرتے ہیں کہ آپ جا کے گھروں میں اپنے آپریشن تھیٹرز لگائیں اور ان کے ساتھ جس طرح سے مریضوں کے ساتھ آپ بیہیو کر رہے ہیں اور جس طرح سے آپ پیسہ ہڑپ رہے ہیں، اس لیے آپ لوگ بار بار سڑکوں پر ہوتے ہیں؟ دیکھیے رمشا، ایسوسییشن میں دو طرح کے ڈاکٹر جاتے ہیں. ایک ڈاکٹر وہ جاتے ہیں جو اپنے رائٹس کے لیے لڑنا چاہتے ہیں، اور دوسرے ڈاکٹرز وہ ہوتے ہیں جو ڈاکٹری کے نام کے اوپر اپنے ذاتی مفادات کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے وہاں جاتے ہیں اور ایسوسییشن کا شیڈ لیتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایسوسییشن کے بھی مسائل یہ ہیں کہ وہ پولیٹیکل انفلوئنسز کی وجہ سے ایسے بہت سے کرمنل کاموں کے اندر اپنی تنظیم سے وابستہ لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جو ایسوسییشنز ہیں ان کے اندر جو کالی بھیڑیں ہیں، اور یہ صرف ایک واقعہ نہیں ہے، جیسے آپ نے کہا ہے روزانہ کی بنیادوں پر ڈاکٹروں کی کانشیس نیگلیجنسز اور کانشیس ایسے کرمنل ایلیمنٹ سامنے آتے ہیں، ان کے اوپر اگر ڈاکٹروں کی تنظیمیں خود اپنے اندر سے کالی بھیڑوں کو نکالیں گی نہیں تو ڈاکٹروں کی ساکھ کیسے بہتر ہوگی؟ اب یہ سوال یہ ہے کہ یہ جیسے آپ نے کہا کہ وہ ایک تنظیم کے عہدیدار ہیں تو ان کے خلاف تو خود ینگ ڈاکٹر ایسوسییشن کو سامنے آنا چاہیے تھا. انفارچونیٹلی ہم نے نہیں دیکھا. اور جو احتجاج آپ اپنے مطالبات کے لیے کرتے ہیں نا، آپ اپنے صفوں میں سے ان کالی بھیڑوں کو نکالیں اور ان کے خلاف بھی احتجاج کریں کہ ان کو بر وقت سزائیں دی جائیں تاکہ ان کا نام خراب نہ ہو. پروفیسر صاحب، آپ نے وقت دیا، بہت شکریہ. پروگرام کا وقت پہنچا. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی نئے خبروں اور نئے موضوعات کے ساتھ. اللہ حافظ.